अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल उम्मीद हर पल यू का बहुत ही अच्छा ड्रामा है। आने वाले एपिसोड में आप देखने जा रहे हैं कि रमीज की माँ जब उम्मीद को घर से निकाल देती है तो तमन्ना आपा उम्मीद को लेकर घर वापस जाती है और रमीज की माँ से कहती है कि आप इस बच्ची के साथ ऐसा नहीं कर सकती, जिस पर तमन्ना आपा को रमीज की माँ कहती है कि आप लोग झूठ पर झूठ बोल सकते हैं, झूठ बोलकर इस लड़की की शादी मेरे बेटे से कर दी और अब तुम कह रहे हो कि इस लड़की को यहाँ रखकर क्या जबरदस्ती है, हम इसको इस घर में नहीं रख सकती। रमीज भी वहाँ बेटा होता है, वो तो नहीं चाहता कि उम्मीद इस घर से जाए। आने वाले एपिसोड में आप ये भी देखने जा रहे हैं कि रमीज की माँ बार बार तमन्ना आपा को यही कहती है कि अपनी बेटी को यहाँ से ले जाओ, जिस पर वो कहती है कि मैं अपनी बेटी का घर बर्बाद नहीं होने दूंगी। तमन्ना आपा को अब अपनी गलती का एहसास हो चुका है कि उसने किस तरह पहले ज़ैनब का घर बर्बाद किया और अब उम्मीद का घर वो बर्बाद नहीं होना चाहती। दूसरी तरफ आप ये भी देखेंगे कि उम्मीद रमीज को कहती है कि आखिर मेरा कसूर क्या है, मैंने तो नहीं कहा था अपने अम्मी अब्बू को अलग करने का। ये बात सुनकर रमीज कहता है कि थोड़ा सदका दो, मैं अपनी माँ को समझा लूंगा, जिस पर उम्मीद कहती है कि रमीज तुम्हें मेरा साथ देना होगा। जी नाज़रीन, आपको क्या लगता है, क्या रमीज उम्मीद का साथ दे पाएगा? अपनी कीमती आरा से हमें कमेंट बॉक्स में आगाह करें और ड्रामों की मजीद अपडेट्स के लिए हमारा चैनल ड्रामा व्यूअर्स सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल उम्मीद हर पल यू का बहुत ही अच्छा ड्रामा है। आने वाले एपिसोड में आप देखने जा रहे हैं कि रमीज की माँ जब उम्मीद को घर से निकाल देती है तो तमन्ना आपा उम्मीद को लेकर घर वापस जाती है और रमीज की माँ से कहती है कि आप इस बच्ची के साथ ऐसा नहीं कर सकती, जिस पर तमन्ना आपा को रमीज की माँ कहती है कि आप लोग झूठ पर झूठ बोल सकते हैं, झूठ बोलकर इस लड़की की शादी मेरे बेटे से कर दी और अब तुम कह रहे हो कि इस लड़की को यहाँ रखकर क्या जबरदस्ती है, हम इसको इस घर में नहीं रख सकती। रमीज भी वहाँ बेटा होता है, वो तो नहीं चाहता कि उम्मीद इस घर से जाए। आने वाले एपिसोड में आप ये भी देखने जा रहे हैं कि रमीज की माँ बार बार तमन्ना आपा को यही कहती है कि अपनी बेटी को यहाँ से ले जाओ, जिस पर वो कहती है कि मैं अपनी बेटी का घर बर्बाद नहीं होने दूंगी। तमन्ना आपा को अब अपनी गलती का एहसास हो चुका है कि उसने किस तरह पहले ज़ैनब का घर बर्बाद किया और अब उम्मीद का घर वो बर्बाद नहीं होना चाहती। दूसरी तरफ आप ये भी देखेंगे कि उम्मीद रमीज को कहती है कि आखिर मेरा कसूर क्या है, मैंने तो नहीं कहा था अपने अम्मी अब्बू को अलग करने का। ये बात सुनकर रमीज कहता है कि थोड़ा सदका दो, मैं अपनी माँ को समझा लूंगा, जिस पर उम्मीद कहती है कि रमीज तुम्हें मेरा साथ देना होगा। जी नाज़रीन, आपको क्या लगता है, क्या रमीज उम्मीद का साथ दे पाएगा? अपनी कीमती आरा से हमें कमेंट बॉक्स में आगाह करें और ड्रामों की मजीद अपडेट्स के लिए हमारा चैनल ड्रामा व्यूअर्स सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल उम्मीद हर पल यू का बहुत ही अच्छा ड्रामा है। आने वाले एपिसोड में आप देखने जा रहे हैं कि रमीज की माँ जब उम्मीद को घर से निकाल देती है तो तमन्ना आपा उम्मीद को लेकर घर वापस जाती है और रमीज की माँ से कहती है कि आप इस बच्ची के साथ ऐसा नहीं कर सकती, जिस पर तमन्ना आपा को रमीज की माँ कहती है कि आप लोग झूठ पर झूठ बोल सकते हैं, झूठ बोलकर इस लड़की की शादी मेरे बेटे से कर दी और अब तुम कह रहे हो कि इस लड़की को यहाँ रखकर क्या जबरदस्ती है, हम इसको इस घर में नहीं रख सकती। रमीज भी वहाँ बेटा होता है, वो तो नहीं चाहता कि उम्मीद इस घर से जाए। आने वाले एपिसोड में आप ये भी देखने जा रहे हैं कि रमीज की माँ बार बार तमन्ना आपा को यही कहती है कि अपनी बेटी को यहाँ से ले जाओ, जिस पर वो कहती है कि मैं अपनी बेटी का घर बर्बाद नहीं होने दूंगी। तमन्ना आपा को अब अपनी गलती का एहसास हो चुका है कि उसने किस तरह पहले ज़ैनब का घर बर्बाद किया और अब उम्मीद का घर वो बर्बाद नहीं होना चाहती। दूसरी तरफ आप ये भी देखेंगे कि उम्मीद रमीज को कहती है कि आखिर मेरा कसूर क्या है, मैंने तो नहीं कहा था अपने अम्मी अब्बू को अलग करने का। ये बात सुनकर रमीज कहता है कि थोड़ा सदका दो, मैं अपनी माँ को समझा लूंगा, जिस पर उम्मीद कहती है कि रमीज तुम्हें मेरा साथ देना होगा। जी नाज़रीन, आपको क्या लगता है, क्या रमीज उम्मीद का साथ दे पाएगा? अपनी कीमती आरा से हमें कमेंट बॉक्स में आगाह करें और ड्रामों की मजीद अपडेट्स के लिए हमारा चैनल ड्रामा व्यूअर्स सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल उम्मीद हर पल यू का बहुत ही अच्छा ड्रामा है। आने वाले एपिसोड में आप देखने जा रहे हैं कि रमीज की माँ जब उम्मीद को घर से निकाल देती है तो तमन्ना आपा उम्मीद को लेकर घर वापस जाती है और रमीज की माँ से कहती है कि आप इस बच्ची के साथ ऐसा नहीं कर सकती, जिस पर तमन्ना आपा को रमीज की माँ कहती है कि आप लोग झूठ पर झूठ बोल सकते हैं, झूठ बोलकर इस लड़की की शादी मेरे बेटे से कर दी और अब तुम कह रहे हो कि इस लड़की को यहाँ रखकर क्या जबरदस्ती है, हम इसको इस घर में नहीं रख सकती। रमीज भी वहाँ बेटा
ہوتا ہے وہ تو نہیں چاہتا کہ امید اس گھر سے جائے۔ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ یہ بھی دیکھنے جا رہے ہیں کہ رمیز کی ماں بار بار تمنا آپا کو یہی کہتی ہے کہ اپنی بیٹی کو یہاں سے لے جاؤ، جس پر وہ کہتی ہے کہ میں اپنی بیٹی کا گھر برباد نہیں ہونے دوں گی۔ تمنا آپا کو اب اپنی غلطی کا احساس ہو چکا ہے کہ اس نے کس طرح پہلے زینب کا گھر برباد کیا اور اب امید کا گھر وہ برباد نہیں ہونا چاہتی۔ دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ امید رمیز کو کہتی ہے کہ آخر میرا قصور کیا ہے، میں نے تو نہیں کہا تھا اپنے امی ابو کو الگ کرنے کا۔ یہ بات سن کر رمیز کہتا ہے کہ تھوڑا صدقہ دو، میں اپنی ماں کو سمجھا لوں گا، جس پر امید کہتی ہے کہ رمیز تمہیں میرا ساتھ دینا ہوگا۔ جی ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے، کیا رمیز امید کا ساتھ دے پائے گا؟ اپنی قیمتی آرا سے ہمیں کمنٹ باکس میں آگاہ کرے اور ڈراموں کی مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارا چینل ڈرامہ ویورز سبسکرائب کرے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل امید ہر پل جیو کا بہت ہی اچھا ڈرامہ ہے۔ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے جا رہے ہیں کہ رمیز کی ماں جب امید کو گھر سے نکال دیتی ہے تو تمنا آپا امید کو لے کر گھر واپس جاتی ہے اور رمیز کی ماں سے کہتی ہے کہ آپ اس بچی کے ساتھ ایسا نہیں کر سکتی، جس پر تمنا آپا کو رمیز کی ماں کہتی ہے کہ آپ لوگ جھوٹ پر جھوٹ بول سکتے ہیں، جھوٹ بول کر اس لڑکی کی شادی میرے بیٹے سے کر دی اور اب تم کہہ رہے ہو کہ اس لڑکی کو یہاں رکھ کر کیا زبردستی ہے، ہم اس کو اس گھر میں نہیں رکھ سکتی۔ رمیز بھی وہاں بیٹا ہوتا ہے، وہ تو نہیں چاہتا کہ امید اس گھر سے جائے۔ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ یہ بھی دیکھنے جا رہے ہیں کہ رمیز کی ماں بار بار تمنا آپا کو یہی کہتی ہے کہ اپنی بیٹی کو یہاں سے لے جاؤ، جس پر وہ کہتی ہے کہ میں اپنی بیٹی کا گھر برباد نہیں ہونے دوں گی۔ تمنا آپا کو اب اپنی غلطی کا احساس ہو چکا ہے کہ اس نے کس طرح پہلے زینب کا گھر برباد کیا اور اب امید کا گھر وہ برباد نہیں ہونا چاہتی۔ دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ امید رمیز کو کہتی ہے کہ آخر میرا قصور کیا ہے، میں نے تو نہیں کہا تھا اپنے امی ابو کو الگ کرنے کا۔ یہ بات سن کر رمیز کہتا ہے کہ تھوڑا صدقہ دو، میں اپنی ماں کو سمجھا لوں گا، جس پر امید کہتی ہے کہ رمیز تمہیں میرا ساتھ دینا ہوگا۔ جی ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے، کیا رمیز امید کا ساتھ دے پائے گا؟ اپنی قیمتی آرا سے ہمیں کمنٹ باکس میں آگاہ کرے اور ڈراموں کی مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارا چینل ڈرامہ ویورز سبسکرائب کرے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل امید ہر پل جیو کا بہت ہی اچھا ڈرامہ ہے۔ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے جا رہے ہیں کہ رمیز کی ماں جب امید کو گھر سے نکال دیتی ہے تو تمنا آپا امید کو لے کر گھر واپس جاتی ہے اور رمیز کی ماں سے کہتی ہے کہ آپ اس بچی کے ساتھ ایسا نہیں کر سکتی، جس پر تمنا آپا کو رمیز کی ماں کہتی ہے کہ آپ لوگ جھوٹ پر جھوٹ بول سکتے ہیں، جھوٹ بول کر اس لڑکی کی شادی میرے بیٹے سے کر دی اور اب تم کہہ رہے ہو کہ اس لڑکی کو یہاں رکھ کر کیا زبردستی ہے، ہم اس کو اس گھر میں نہیں رکھ سکتی۔ رمیز بھی وہاں بیٹا ہوتا ہے، وہ تو نہیں چاہتا کہ امید اس گھر سے جائے۔ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ یہ بھی دیکھنے جا رہے ہیں کہ رمیز کی ماں بار بار تمنا آپا کو یہی کہتی ہے کہ اپنی بیٹی کو یہاں سے لے جاؤ، جس پر وہ کہتی ہے کہ میں اپنی بیٹی کا گھر برباد نہیں ہونے دوں گی۔ تمنا آپا کو اب اپنی غلطی کا احساس ہو چکا ہے کہ اس نے کس طرح پہلے زینب کا گھر برباد کیا اور اب امید کا گھر وہ برباد نہیں ہونا چاہتی۔ دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ امید رمیز کو کہتی ہے کہ آخر میرا قصور کیا ہے، میں نے تو نہیں کہا تھا اپنے امی ابو کو الگ کرنے کا۔ یہ بات سن کر رمیز کہتا ہے کہ تھوڑا صدقہ دو، میں اپنی ماں کو سمجھا لوں گا، جس پر امید کہتی ہے کہ رمیز تمہیں میرا ساتھ دینا ہوگا۔ جی ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے، کیا رمیز امید کا ساتھ دے پائے گا؟ اپنی قیمتی آرا سے ہمیں کمنٹ باکس میں آگاہ کرے اور ڈراموں کی مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارا چینل ڈرامہ ویورز سبسکرائب کرے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل امید ہر پل جیو کا بہت ہی اچھا ڈرامہ ہے۔ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے جا رہے ہیں کہ رمیز کی ماں جب امید کو گھر سے نکال دیتی ہے تو تمنا آپا امید کو لے کر گھر واپس جاتی ہے اور رمیز کی ماں سے کہتی ہے کہ آپ اس بچی کے ساتھ ایسا نہیں کر سکتی، جس پر تمنا آپا کو رمیز کی ماں کہتی ہے کہ آپ لوگ جھوٹ پر جھوٹ بول سکتے ہیں، جھوٹ بول کر اس لڑکی کی شادی میرے بیٹے سے کر دی اور اب تم کہہ رہے ہو کہ اس لڑکی کو یہاں رکھ کر کیا زبردستی ہے، ہم اس کو اس گھر میں نہیں رکھ سکتی۔ رمیز بھی وہاں بیٹا ہوتا ہے، وہ تو نہیں چاہتا کہ امید اس گھر سے جائے۔ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ یہ بھی دیکھنے جا رہے ہیں کہ رمیز کی ماں بار بار تمنا آپا کو یہی کہتی ہے کہ اپنی بیٹی کو یہاں سے لے جاؤ، جس پر وہ کہتی ہے کہ میں اپنی بیٹی کا گھر برباد نہیں ہونے دوں گی۔ تمنا آپا کو اب اپنی غلطی کا احساس ہو چکا ہے کہ اس نے کس طرح پہلے زینب کا گھر برباد کیا اور اب امید کا گھر وہ برباد نہیں ہونا چاہتی۔ دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ امید رمیز کو کہتی ہے کہ آخر میرا قصور کیا ہے، میں نے تو نہیں کہا تھا اپنے امی ابو
को अलग करने का। ये बात सुनकर रमीज कहता है कि थोड़ा सदका दो, मैं अपनी माँ को समझा लूंगा। जिस पर उम्मीद कहती है कि रमीज तुम्हें मेरा साथ देना होगा। जी नाज़रीन, आपको क्या लगता है, क्या रमीज उम्मीद का साथ दे पाएगा? अपनी कीमती आरा से हमें कमेंट बॉक्स में आगाह करें और ड्रामों की मजीद अपडेट्स के लिए हमारा चैनल ड्रामा व्यूअर्स सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल उम्मीद हर पल यू का बहुत ही अच्छा ड्रामा है। आने वाले एपिसोड में आप देखने जा रहे हैं कि रमीज की माँ जब उम्मीद को घर से निकाल देती है तो तमन्ना आपा उम्मीद को लेकर घर वापस जाती है और रमीज की माँ से कहती है कि आप इस बच्ची के साथ ऐसा नहीं कर सकती। जिस पर तमन्ना आपा को रमीज की माँ कहती है कि आप लोग झूठ पर झूठ बोल सकते हैं, झूठ बोलकर इस लड़की की शादी मेरे बेटे से कर दी और अब तुम कह रहे हो कि इस लड़की को यहाँ रखकर क्या जबरदस्ती है, हम इसको इस घर में नहीं रख सकती। रमीज भी वहाँ बेटा होता है, वो तो नहीं चाहता कि उम्मीद इस घर से जाए। आने वाले एपिसोड में आप ये भी देखने जा रहे हैं कि रमीज की माँ बार बार तमन्ना आपा को यही कहती है कि अपनी बेटी को यहाँ से ले जाओ, जिस पर वो कहती है कि मैं अपनी बेटी का घर बर्बाद नहीं होने दूंगी। तमन्ना आपा को अब अपनी गलती का एहसास हो चुका है कि उसने किस तरह पहले ज़ैनब का घर बर्बाद किया और अब उम्मीद का घर वो बर्बाद नहीं होना चाहती। दूसरी तरफ आप ये भी देखेंगे कि उम्मीद रमीज को कहती है कि आखिर मेरा कसूर क्या है, मैंने तो नहीं कहा था अपने अम्मी अब्बू को अलग करने का। ये बात सुनकर रमीज कहता है कि थोड़ा सदका दो, मैं अपनी माँ को समझा लूंगा। जिस पर उम्मीद कहती है कि रमीज तुम्हें मेरा साथ देना होगा। जी नाज़रीन, आपको क्या लगता है, क्या रमीज उम्मीद का साथ दे पाएगा? अपनी कीमती आरा से हमें कमेंट बॉक्स में आगाह करें और ड्रामों की मजीद अपडेट्स के लिए हमारा चैनल ड्रामा व्यूअर्स सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल उम्मीद हर पल यू का बहुत ही अच्छा ड्रामा है। आने वाले एपिसोड में आप देखने जा रहे हैं कि रमीज की माँ जब उम्मीद को घर से निकाल देती है तो तमन्ना आपा उम्मीद को लेकर घर वापस जाती है और रमीज की माँ से कहती है कि आप इस बच्ची के साथ ऐसा नहीं कर सकती। जिस पर तमन्ना आपा को रमीज की माँ कहती है कि आप लोग झूठ पर झूठ बोल सकते हैं, झूठ बोलकर इस लड़की की शादी मेरे बेटे से कर दी और अब तुम कह रहे हो कि इस लड़की को यहाँ रखकर क्या जबरदस्ती है, हम इसको इस घर में नहीं रख सकती। रमीज भी वहाँ बेटा होता है, वो तो नहीं चाहता कि उम्मीद इस घर से जाए। आने वाले एपिसोड में आप ये भी देखने जा रहे हैं कि रमीज की माँ बार बार तमन्ना आपा को यही कहती है कि अपनी बेटी को यहाँ से ले जाओ, जिस पर वो कहती है कि मैं अपनी बेटी का घर बर्बाद नहीं होने दूंगी। तमन्ना आपा को अब अपनी गलती का एहसास हो चुका है कि उसने किस तरह पहले ज़ैनब का घर बर्बाद किया और अब उम्मीद का घर वो बर्बाद नहीं होना चाहती। दूसरी तरफ आप ये भी देखेंगे कि उम्मीद रमीज को कहती है कि आखिर मेरा कसूर क्या है, मैंने तो नहीं कहा था अपने अम्मी अब्बू को अलग करने का। ये बात सुनकर रमीज कहता है कि थोड़ा सदका दो, मैं अपनी माँ को समझा लूंगा। जिस पर उम्मीद कहती है कि रमीज तुम्हें मेरा साथ देना होगा। जी नाज़रीन, आपको क्या लगता है, क्या रमीज उम्मीद का साथ दे पाएगा? अपनी कीमती आरा से हमें कमेंट बॉक्स में आगाह करें और ड्रामों की मजीद अपडेट्स के लिए हमारा चैनल ड्रामा व्यूअर्स सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल उम्मीद हर पल यू का बहुत ही अच्छा ड्रामा है। आने वाले एपिसोड में आप देखने जा रहे हैं कि रमीज की माँ जब उम्मीद को घर से निकाल देती है तो तमन्ना आपा उम्मीद को लेकर घर वापस जाती है और रमीज की माँ से कहती है कि आप इस बच्ची के साथ ऐसा नहीं कर सकती। जिस पर तमन्ना आपा को रमीज की माँ कहती है कि आप लोग झूठ पर झूठ बोल सकते हैं, झूठ बोलकर इस लड़की की शादी मेरे बेटे से कर दी और अब तुम कह रहे हो कि इस लड़की को यहाँ रखकर क्या जबरदस्ती है, हम इसको इस घर में नहीं रख सकती। रमीज भी वहाँ बेटा होता है, वो तो नहीं चाहता कि उम्मीद इस घर से जाए। आने वाले एपिसोड में आप ये भी देखने जा रहे हैं कि रमीज की माँ बार बार तमन्ना आपा को यही कहती है कि अपनी बेटी को यहाँ से ले जाओ, जिस पर वो कहती है कि मैं अपनी बेटी का घर बर्बाद नहीं होने दूंगी। तमन्ना आपा को अब अपनी गलती का एहसास हो चुका है कि उसने किस तरह पहले ज़ैनब का घर बर्बाद किया और अब उम्मीद का घर वो बर्बाद नहीं होना चाहती। दूसरी तरफ आप ये भी देखेंगे कि उम्मीद रमीज को कहती है कि आखिर मेरा कसूर क्या है, मैंने तो नहीं कहा था अपने अम्मी अब्बू को अलग करने का। ये बात सुनकर रमीज कहता है कि थोड़ा सदका दो, मैं अपनी माँ को समझा लूंगा। जिस पर उम्मीद कहती है कि रमीज तुम्हें मेरा साथ देना होगा। जी नाज़रीन, आपको क्या लगता है, क्या रमीज उम्मीद का साथ दे पाएगा? अपनी कीमती आरा से हमें कमेंट बॉक्स में आगाह करें और ड्रामों की मजीद अपडेट्स के लिए हमारा चैनल ड्रामा व्यूअर्स सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज।
السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل امید ہر پل جیو کا بہت ہی اچھا ڈرامہ ہے۔ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے جا رہے ہیں کہ رمیز کی ماں جب امید کو گھر سے نکال دیتی ہے تو تمنا آپا امید کو لے کر گھر واپس جاتی ہے اور رمیز کی ماں سے کہتی ہے کہ آپ اس بچی کے ساتھ ایسا نہیں کر سکتی، جس پر تمنا آپا کو رمیز کی ماں کہتی ہے کہ آپ لوگ جھوٹ پر جھوٹ بول سکتے ہیں، جھوٹ بول کر اس لڑکی کی شادی میرے بیٹے سے کر دی اور اب تم کہہ رہے ہو کہ اس لڑکی کو یہاں رکھ کر کیا زبردستی ہے، ہم اس کو اس گھر میں نہیں رکھ سکتی۔ رمیز بھی وہاں بیٹا ہوتا ہے، وہ تو نہیں چاہتا کہ امید اس گھر سے جائے۔ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ یہ بھی دیکھنے جا رہے ہیں کہ رمیز کی ماں بار بار تمنا آپا کو یہی کہتی ہے کہ اپنی بیٹی کو یہاں سے لے جاؤ، جس پر وہ کہتی ہے کہ میں اپنی بیٹی کا گھر برباد نہیں ہونے دوں گی۔ تمنا آپا کو اب اپنی غلطی کا احساس ہو چکا ہے کہ اس نے کس طرح پہلے زینب کا گھر برباد کیا اور اب امید کا گھر وہ برباد نہیں ہونا چاہتی۔ دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ امید رمیز کو کہتی ہے کہ آخر میرا قصور کیا ہے، میں نے تو نہیں کہا تھا اپنے امی ابو کو الگ کرنے کا۔ یہ بات سن کر رمیز کہتا ہے کہ تھوڑا صدقہ دو، میں اپنی ماں کو سمجھا لوں گا، جس پر امید کہتی ہے کہ رمیز تمہیں میرا ساتھ دینا ہوگا۔ جی ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے، کیا رمیز امید کا ساتھ دے پائے گا؟ اپنی قیمتی آرا سے ہمیں کمنٹ باکس میں آگاہ کرے اور ڈراموں کی مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارا چینل ڈرامہ ویورز سبسکرائب کرے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل امید ہر پل جیو کا بہت ہی اچھا ڈرامہ ہے۔ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے جا رہے ہیں کہ رمیز کی ماں جب امید کو گھر سے نکال دیتی ہے تو تمنا آپا امید کو لے کر گھر واپس جاتی ہے اور رمیز کی ماں سے کہتی ہے کہ آپ اس بچی کے ساتھ ایسا نہیں کر سکتی، جس پر تمنا آپا کو رمیز کی ماں کہتی ہے کہ آپ لوگ جھوٹ پر جھوٹ بول سکتے ہیں، جھوٹ بول کر اس لڑکی کی شادی میرے بیٹے سے کر دی اور اب تم کہہ رہے ہو کہ اس لڑکی کو یہاں رکھ کر کیا زبردستی ہے، ہم اس کو اس گھر میں نہیں رکھ سکتی۔ رمیز بھی وہاں بیٹا ہوتا ہے، وہ تو نہیں چاہتا کہ امید اس گھر سے جائے۔ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ یہ بھی دیکھنے جا رہے ہیں کہ رمیز کی ماں بار بار تمنا آپا کو یہی کہتی ہے کہ اپنی بیٹی کو یہاں سے لے جاؤ، جس پر وہ کہتی ہے کہ میں اپنی بیٹی کا گھر برباد نہیں ہونے دوں گی۔ تمنا آپا کو اب اپنی غلطی کا احساس ہو چکا ہے کہ اس نے کس طرح پہلے زینب کا گھر برباد کیا اور اب امید کا گھر وہ برباد نہیں ہونا چاہتی۔ دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ امید رمیز کو کہتی ہے کہ آخر میرا قصور کیا ہے، میں نے تو نہیں کہا تھا اپنے امی ابو کو الگ کرنے کا۔ یہ بات سن کر رمیز کہتا ہے کہ تھوڑا صدقہ دو، میں اپنی ماں کو سمجھا لوں گا، جس پر امید کہتی ہے کہ رمیز تمہیں میرا ساتھ دینا ہوگا۔ جی ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے، کیا رمیز امید کا ساتھ دے پائے گا؟ اپنی قیمتی آرا سے ہمیں کمنٹ باکس میں آگاہ کرے اور ڈراموں کی مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارا چینل ڈرامہ ویورز سبسکرائب کرے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل امید ہر پل جیو کا بہت ہی اچھا ڈرامہ ہے۔ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے جا رہے ہیں کہ رمیز کی ماں جب امید کو گھر سے نکال دیتی ہے تو تمنا آپا امید کو لے کر گھر واپس جاتی ہے اور رمیز کی ماں سے کہتی ہے کہ آپ اس بچی کے ساتھ ایسا نہیں کر سکتی، جس پر تمنا آپا کو رمیز کی ماں کہتی ہے کہ آپ لوگ جھوٹ پر جھوٹ بول سکتے ہیں، جھوٹ بول کر اس لڑکی کی شادی میرے بیٹے سے کر دی اور اب تم کہہ رہے ہو کہ اس لڑکی کو یہاں رکھ کر کیا زبردستی ہے، ہم اس کو اس گھر میں نہیں رکھ سکتی۔ رمیز بھی وہاں بیٹا ہوتا ہے، وہ تو نہیں چاہتا کہ امید اس گھر سے جائے۔ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ یہ بھی دیکھنے جا رہے ہیں کہ رمیز کی ماں بار بار تمنا آپا کو یہی کہتی ہے کہ اپنی بیٹی کو یہاں سے لے جاؤ، جس پر وہ کہتی ہے کہ میں اپنی بیٹی کا گھر برباد نہیں ہونے دوں گی۔ تمنا آپا کو اب اپنی غلطی کا احساس ہو چکا ہے کہ اس نے کس طرح پہلے زینب کا گھر برباد کیا اور اب امید کا گھر وہ برباد نہیں ہونا چاہتی۔ دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ امید رمیز کو کہتی ہے کہ آخر میرا قصور کیا ہے، میں نے تو نہیں کہا تھا اپنے امی ابو کو الگ کرنے کا۔ یہ بات سن کر رمیز کہتا ہے کہ تھوڑا صدقہ دو، میں اپنی ماں کو سمجھا لوں گا، جس پر امید کہتی ہے کہ رمیز تمہیں میرا ساتھ دینا ہوگا۔ جی ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے، کیا رمیز امید کا ساتھ دے پائے گا؟ اپنی قیمتی آرا سے ہمیں کمنٹ باکس میں آگاہ کرے اور ڈراموں کی مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارا چینل ڈرامہ ویورز سبسکرائب کرے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل امید ہر پل جیو کا بہت ہی اچھا ڈرامہ ہے۔ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے جا رہے ہیں کہ رمیز کی ماں جب امید کو گھر سے نکال دیتی ہے تو تمنا آپا امید کو لے کر گھر واپس جاتی ہے اور رمیز کی ماں سے کہتی ہے کہ آپ اس بچی کے ساتھ ایسا نہیں کر سکتی، جس پر تمنا آپا کو رمیز کی ماں کہتی ہے کہ آپ لوگ جھوٹ پر جھوٹ بول سکتے ہیں، جھوٹ بول کر اس لڑکی کی شادی میرے بیٹے سے کر دی اور اب تم کہہ رہے ہو کہ اس لڑکی کو یہاں رکھ کر کیا زبردستی ہے، ہم اس کو اس گھر میں نہیں رکھ سکتی۔ رمیز بھی وہاں بیٹا ہوتا
ہوتا ہے وہ تو نہیں چاہتا کہ امید اس گھر سے جائے۔ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ یہ بھی دیکھنے جا رہے ہیں کہ رمیز کی ماں بار بار تمنا آپا کو یہی کہتی ہے کہ اپنی بیٹی کو یہاں سے لے جاؤ، جس پر وہ کہتی ہے کہ میں اپنی بیٹی کا گھر برباد نہیں ہونے دوں گی۔ تمنا آپا کو اب اپنی غلطی کا احساس ہو چکا ہے کہ اس نے کس طرح پہلے زینب کا گھر برباد کیا اور اب امید کا گھر وہ برباد نہیں ہونا چاہتی۔ دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ امید رمیز کو کہتی ہے کہ آخر میرا قصور کیا ہے، میں نے تو نہیں کہا تھا اپنے امی ابو کو الگ کرنے کا۔ یہ بات سن کر رمیز کہتا ہے کہ تھوڑا صدقہ دو، میں اپنی ماں کو سمجھا لوں گا، جس پر امید کہتی ہے کہ رمیز تمہیں میرا ساتھ دینا ہوگا۔ جی ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے، کیا رمیز امید کا ساتھ دے پائے گا؟ اپنی قیمتی آراء سے ہمیں کمنٹ باکس میں آگاہ کرے اور ڈراموں کی مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارا چینل ڈرامہ ویورز سبسکرائب کرے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل امید ہر پل جیو کا بہت ہی اچھا ڈرامہ ہے۔ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے جا رہے ہیں کہ رمیز کی ماں جب امید کو گھر سے نکال دیتی ہے تو تمنا آپا امید کو لے کر گھر واپس جاتی ہے اور رمیز کی ماں سے کہتی ہے کہ آپ اس بچی کے ساتھ ایسا نہیں کر سکتی، جس پر تمنا آپا کو رمیز کی ماں کہتی ہے کہ آپ لوگ جھوٹ پر جھوٹ بول سکتے ہیں، جھوٹ بول کر اس لڑکی کی شادی میرے بیٹے سے کر دی اور اب تم کہہ رہے ہو کہ اس لڑکی کو یہاں رکھ کر کیا زبردستی ہے، ہم اس کو اس گھر میں نہیں رکھ سکتی۔ رمیز بھی وہاں بیٹا ہوتا ہے، وہ تو نہیں چاہتا کہ امید اس گھر سے جائے۔ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ یہ بھی دیکھنے جا رہے ہیں کہ رمیز کی ماں بار بار تمنا آپا کو یہی کہتی ہے کہ اپنی بیٹی کو یہاں سے لے جاؤ، جس پر وہ کہتی ہے کہ میں اپنی بیٹی کا گھر برباد نہیں ہونے دوں گی۔ تمنا آپا کو اب اپنی غلطی کا احساس ہو چکا ہے کہ اس نے کس طرح پہلے زینب کا گھر برباد کیا اور اب امید کا گھر وہ برباد نہیں ہونا چاہتی۔ دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ امید رمیز کو کہتی ہے کہ آخر میرا قصور کیا ہے، میں نے تو نہیں کہا تھا اپنے امی ابو کو الگ کرنے کا۔ یہ بات سن کر رمیز کہتا ہے کہ تھوڑا صدقہ دو، میں اپنی ماں کو سمجھا لوں گا، جس پر امید کہتی ہے کہ رمیز تمہیں میرا ساتھ دینا ہوگا۔ جی ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے، کیا رمیز امید کا ساتھ دے پائے گا؟ اپنی قیمتی آراء سے ہمیں کمنٹ باکس میں آگاہ کرے اور ڈراموں کی مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارا چینل ڈرامہ ویورز سبسکرائب کرے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل امید ہر پل جیو کا بہت ہی اچھا ڈرامہ ہے۔ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے جا رہے ہیں کہ رمیز کی ماں جب امید کو گھر سے نکال دیتی ہے تو تمنا آپا امید کو لے کر گھر واپس جاتی ہے اور رمیز کی ماں سے کہتی ہے کہ آپ اس بچی کے ساتھ ایسا نہیں کر سکتی، جس پر تمنا آپا کو رمیز کی ماں کہتی ہے کہ آپ لوگ جھوٹ پر جھوٹ بول سکتے ہیں، جھوٹ بول کر اس لڑکی کی شادی میرے بیٹے سے کر دی اور اب تم کہہ رہے ہو کہ اس لڑکی کو یہاں رکھ کر کیا زبردستی ہے، ہم اس کو اس گھر میں نہیں رکھ سکتی۔ رمیز بھی وہاں بیٹا ہوتا ہے، وہ تو نہیں چاہتا کہ امید اس گھر سے جائے۔ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ یہ بھی دیکھنے جا رہے ہیں کہ رمیز کی ماں بار بار تمنا آپا کو یہی کہتی ہے کہ اپنی بیٹی کو یہاں سے لے جاؤ، جس پر وہ کہتی ہے کہ میں اپنی بیٹی کا گھر برباد نہیں ہونے دوں گی۔ تمنا آپا کو اب اپنی غلطی کا احساس ہو چکا ہے کہ اس نے کس طرح پہلے زینب کا گھر برباد کیا اور اب امید کا گھر وہ برباد نہیں ہونا چاہتی۔ دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ امید رمیز کو کہتی ہے کہ آخر میرا قصور کیا ہے، میں نے تو نہیں کہا تھا اپنے امی ابو کو الگ کرنے کا۔ یہ بات سن کر رمیز کہتا ہے کہ تھوڑا صدقہ دو، میں اپنی ماں کو سمجھا لوں گا، جس پر امید کہتی ہے کہ رمیز تمہیں میرا ساتھ دینا ہوگا۔ جی ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے، کیا رمیز امید کا ساتھ دے پائے گا؟ اپنی قیمتی آراء سے ہمیں کمنٹ باکس میں آگاہ کرے اور ڈراموں کی مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارا چینل ڈرامہ ویورز سبسکرائب کرے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل امید ہر پل جیو کا بہت ہی اچھا ڈرامہ ہے۔ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے جا رہے ہیں کہ رمیز کی ماں جب امید کو گھر سے نکال دیتی ہے تو تمنا آپا امید کو لے کر گھر واپس جاتی ہے اور رمیز کی ماں سے کہتی ہے کہ آپ اس بچی کے ساتھ ایسا نہیں کر سکتی، جس پر تمنا آپا کو رمیز کی ماں کہتی ہے کہ آپ لوگ جھوٹ پر جھوٹ بول سکتے ہیں، جھوٹ بول کر اس لڑکی کی شادی میرے بیٹے سے کر دی اور اب تم کہہ رہے ہو کہ اس لڑکی کو یہاں رکھ کر کیا زبردستی ہے، ہم اس کو اس گھر میں نہیں رکھ سکتی۔ رمیز بھی وہاں بیٹا ہوتا ہے، وہ تو نہیں چاہتا کہ امید اس گھر سے جائے۔ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ یہ بھی دیکھنے جا رہے ہیں کہ رمیز کی ماں بار بار تمنا آپا کو یہی کہتی ہے کہ اپنی بیٹی کو یہاں سے لے جاؤ، جس پر وہ کہتی ہے کہ میں اپنی بیٹی کا گھر برباد نہیں ہونے دوں گی۔ تمنا آپا کو اب اپنی غلطی کا احساس ہو چکا ہے کہ اس نے کس طرح پہلے زینب کا گھر برباد کیا اور اب امید کا گھر وہ برباد نہیں ہونا چاہتی۔ دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ امید رمیز کو کہتی ہے کہ آخر میرا قصور کیا ہے، میں نے تو نہیں کہا تھا اپنے امی ابو کو
को अलग करने का। ये बात सुनकर रमीज कहता है कि थोड़ा सदका दो, मैं अपनी माँ को समझा लूंगा। जिस पर उम्मीद कहती है कि रमीज तुम्हें मेरा साथ देना होगा। जी नाज़रीन, आपको क्या लगता है, क्या रमीज उम्मीद का साथ दे पाएगा? अपनी कीमती आरा से हमें कमेंट बॉक्स में आगाह करें और ड्रामों की मजीद अपडेट्स के लिए हमारा चैनल ड्रामा व्यूअर्स सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल उम्मीद हर पल यू का बहुत ही अच्छा ड्रामा है। आने वाले एपिसोड में आप देखने जा रहे हैं कि रमीज की माँ जब उम्मीद को घर से निकाल देती है तो तमन्ना आपा उम्मीद को लेकर घर वापस जाती है और रमीज की माँ से कहती है कि आप इस बच्ची के साथ ऐसा नहीं कर सकती। जिस पर तमन्ना आपा को रमीज की माँ कहती है कि आप लोग झूठ पर झूठ बोल सकते हैं, झूठ बोलकर इस लड़की की शादी मेरे बेटे से कर दी और अब तुम कह रहे हो कि इस लड़की को यहाँ रखकर क्या जबरदस्ती है, हम इसको इस घर में नहीं रख सकती। रमीज भी वहाँ होता है, वो तो नहीं चाहता कि उम्मीद इस घर से जाए। आने वाले एपिसोड में आप ये भी देखने जा रहे हैं कि रमीज की माँ बार बार तमन्ना आपा को यही कहती है कि अपनी बेटी को यहाँ से ले जाओ, जिस पर वो कहती है कि मैं अपनी बेटी का घर बर्बाद नहीं होने दूंगी। तमन्ना आपा को अब अपनी गलती का एहसास हो चुका है कि उसने किस तरह पहले ज़ैनब का घर बर्बाद किया और अब उम्मीद का घर वो बर्बाद नहीं होना चाहती। दूसरी तरफ आप ये भी देखेंगे कि उम्मीद रमीज को कहती है कि आखिर मेरा कसूर क्या है, मैंने तो नहीं कहा था अपने अम्मी अब्बू को अलग करने का। ये बात सुनकर रमीज कहता है कि थोड़ा सदका दो, मैं अपनी माँ को समझा लूंगा। जिस पर उम्मीद कहती है कि रमीज तुम्हें मेरा साथ देना होगा। जी नाज़रीन, आपको क्या लगता है, क्या रमीज उम्मीद का साथ दे पाएगा? अपनी कीमती आरा से हमें कमेंट बॉक्स में आगाह करें और ड्रामों की मजीद अपडेट्स के लिए हमारा चैनल ड्रामा व्यूअर्स सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल उम्मीद हर पल यू का बहुत ही अच्छा ड्रामा है। आने वाले एपिसोड में आप देखने जा रहे हैं कि रमीज की माँ जब उम्मीद को घर से निकाल देती है तो तमन्ना आपा उम्मीद को लेकर घर वापस जाती है और रमीज की माँ से कहती है कि आप इस बच्ची के साथ ऐसा नहीं कर सकती। जिस पर तमन्ना आपा को रमीज की माँ कहती है कि आप लोग झूठ पर झूठ बोल सकते हैं, झूठ बोलकर इस लड़की की शादी मेरे बेटे से कर दी और अब तुम कह रहे हो कि इस लड़की को यहाँ रखकर क्या जबरदस्ती है, हम इसको इस घर में नहीं रख सकती। रमीज भी वहाँ होता है, वो तो नहीं चाहता कि उम्मीद इस घर से जाए। आने वाले एपिसोड में आप ये भी देखने जा रहे हैं कि रमीज की माँ बार बार तमन्ना आपा को यही कहती है कि अपनी बेटी को यहाँ से ले जाओ, जिस पर वो कहती है कि मैं अपनी बेटी का घर बर्बाद नहीं होने दूंगी। तमन्ना आपा को अब अपनी गलती का एहसास हो चुका है कि उसने किस तरह पहले ज़ैनब का घर बर्बाद किया और अब उम्मीद का घर वो बर्बाद नहीं होना चाहती। दूसरी तरफ आप ये भी देखेंगे कि उम्मीद रमीज को कहती है कि आखिर मेरा कसूर क्या है, मैंने तो नहीं कहा था अपने अम्मी अब्बू को अलग करने का। ये बात सुनकर रमीज कहता है कि थोड़ा सदका दो, मैं अपनी माँ को समझा लूंगा। जिस पर उम्मीद कहती है कि रमीज तुम्हें मेरा साथ देना होगा। जी नाज़रीन, आपको क्या लगता है, क्या रमीज उम्मीद का साथ दे पाएगा? अपनी कीमती आरा से हमें कमेंट बॉक्स में आगाह करें और ड्रामों की मजीद अपडेट्स के लिए हमारा चैनल ड्रामा व्यूअर्स सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल उम्मीद हर पल यू का बहुत ही अच्छा ड्रामा है। आने वाले एपिसोड में आप देखने जा रहे हैं कि रमीज की माँ जब उम्मीद को घर से निकाल देती है तो तमन्ना आपा उम्मीद को लेकर घर वापस जाती है और रमीज की माँ से कहती है कि आप इस बच्ची के साथ ऐसा नहीं कर सकती। जिस पर तमन्ना आपा को रमीज की माँ कहती है कि आप लोग झूठ पर झूठ बोल सकते हैं, झूठ बोलकर इस लड़की की शादी मेरे बेटे से कर दी और अब तुम कह रहे हो कि इस लड़की को यहाँ रखकर क्या जबरदस्ती है, हम इसको इस घर में नहीं रख सकती। रमीज भी वहाँ होता है, वो तो नहीं चाहता कि उम्मीद इस घर से जाए। आने वाले एपिसोड में आप ये भी देखने जा रहे हैं कि रमीज की माँ बार बार तमन्ना आपा को यही कहती है कि अपनी बेटी को यहाँ से ले जाओ, जिस पर वो कहती है कि मैं अपनी बेटी का घर बर्बाद नहीं होने दूंगी। तमन्ना आपा को अब अपनी गलती का एहसास हो चुका है कि उसने किस तरह पहले ज़ैनब का घर बर्बाद किया और अब उम्मीद का घर वो बर्बाद नहीं होना चाहती। दूसरी तरफ आप ये भी देखेंगे कि उम्मीद रमीज को कहती है कि आखिर मेरा कसूर क्या है, मैंने तो नहीं कहा था अपने अम्मी अब्बू को अलग करने का। ये बात सुनकर रमीज कहता है कि थोड़ा सदका दो, मैं अपनी माँ को समझा लूंगा। जिस पर उम्मीद कहती है कि रमीज तुम्हें मेरा साथ देना होगा। जी नाज़रीन, आपको क्या लगता है, क्या रमीज उम्मीद का साथ दे पाएगा? अपनी कीमती आरा से हमें कमेंट बॉक्स में आगाह करें और ड्रामों की मजीद अपडेट्स के लिए हमारा चैनल ड्रामा व्यूअर्स सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज।
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल उम्मीद हर पल यू का बहुत ही अच्छा ड्रामा है। आने वाले एपिसोड में आप देखने जा रहे हैं कि रमीज़ की माँ जब उम्मीद को घर से निकाल देती है तो तमन्ना आपा उम्मीद को लेकर घर वापस जाती है और रमीज़ की माँ से कहती है कि आप इस बच्ची के साथ ऐसा नहीं कर सकती, जिस पर तमन्ना आपा को रमीज़ की माँ कहती है कि आप लोग झूठ पर झूठ बोल सकते हैं, झूठ बोलकर इस लड़की की शादी मेरे बेटे से कर दी और अब तुम कह रहे हो कि इस लड़की को यहाँ रखकर क्या जबरदस्ती है, हम इसको इस घर में नहीं रख सकती। रमीज़ भी वहाँ बेटा होता है, वो तो नहीं चाहता कि उम्मीद इस घर से जाए। आने वाले एपिसोड में आप ये भी देखने जा रहे हैं कि रमीज़ की माँ बार बार तमन्ना आपा को यही कहती है कि अपनी बेटी को यहाँ से ले जाओ, जिस पर वो कहती है कि मैं अपनी बेटी का घर बर्बाद नहीं होने दूंगी। तमन्ना आपा को अब अपनी गलती का एहसास हो चुका है कि उसने किस तरह पहले ज़ैनब का घर बर्बाद किया और अब उम्मीद का घर वो बर्बाद नहीं होना चाहती। दूसरी तरफ आप ये भी देखेंगे कि उम्मीद रमीज़ को कहती है कि आखिर मेरा कसूर क्या है, मैंने तो नहीं कहा था अपने अम्मी अब्बू को अलग करने का। ये बात सुनकर रमीज़ कहता है कि थोड़ा सदका दो, मैं अपनी माँ को समझा लूंगा, जिस पर उम्मीद कहती है कि रमीज़ तुम्हें मेरा साथ देना होगा। जी नाज़रीन, आपको क्या लगता है, क्या रमीज़ उम्मीद का साथ दे पाएगा? अपनी कीमती आरा से हमें कमेंट बॉक्स में आगाह करें और ड्रामों की मजीद अपडेट्स के लिए हमारा चैनल ड्रामा व्यूअर्स सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल उम्मीद हर पल यू का बहुत ही अच्छा ड्रामा है। आने वाले एपिसोड में आप देखने जा रहे हैं कि रमीज़ की माँ जब उम्मीद को घर से निकाल देती है तो तमन्ना आपा उम्मीद को लेकर घर वापस जाती है और रमीज़ की माँ से कहती है कि आप इस बच्ची के साथ ऐसा नहीं कर सकती, जिस पर तमन्ना आपा को रमीज़ की माँ कहती है कि आप लोग झूठ पर झूठ बोल सकते हैं, झूठ बोलकर इस लड़की की शादी मेरे बेटे से कर दी और अब तुम कह रहे हो कि इस लड़की को यहाँ रखकर क्या जबरदस्ती है, हम इसको इस घर में नहीं रख सकती। रमीज़ भी वहाँ बेटा होता है, वो तो नहीं चाहता कि उम्मीद इस घर से जाए। आने वाले एपिसोड में आप ये भी देखने जा रहे हैं कि रमीज़ की माँ बार बार तमन्ना आपा को यही कहती है कि अपनी बेटी को यहाँ से ले जाओ, जिस पर वो कहती है कि मैं अपनी बेटी का घर बर्बाद नहीं होने दूंगी। तमन्ना आपा को अब अपनी गलती का एहसास हो चुका है कि उसने किस तरह पहले ज़ैनब का घर बर्बाद किया और अब उम्मीद का घर वो बर्बाद नहीं होना चाहती। दूसरी तरफ आप ये भी देखेंगे कि उम्मीद रमीज़ को कहती है कि आखिर मेरा कसूर क्या है, मैंने तो नहीं कहा था अपने अम्मी अब्बू को अलग करने का। ये बात सुनकर रमीज़ कहता है कि थोड़ा सदका दो, मैं अपनी माँ को समझा लूंगा, जिस पर उम्मीद कहती है कि रमीज़ तुम्हें मेरा साथ देना होगा। जी नाज़रीन, आपको क्या लगता है, क्या रमीज़ उम्मीद का साथ दे पाएगा? अपनी कीमती आरा से हमें कमेंट बॉक्स में आगाह करें और ड्रामों की मजीद अपडेट्स के लिए हमारा चैनल ड्रामा व्यूअर्स सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल उम्मीद हर पल यू का बहुत ही अच्छा ड्रामा है। आने वाले एपिसोड में आप देखने जा रहे हैं कि रमीज़ की माँ जब उम्मीद को घर से निकाल देती है तो तमन्ना आपा उम्मीद को लेकर घर वापस जाती है और रमीज़ की माँ से कहती है कि आप इस बच्ची के साथ ऐसा नहीं कर सकती, जिस पर तमन्ना आपा को रमीज़ की माँ कहती है कि आप लोग झूठ पर झूठ बोल सकते हैं, झूठ बोलकर इस लड़की की शादी मेरे बेटे से कर दी और अब तुम कह रहे हो कि इस लड़की को यहाँ रखकर क्या जबरदस्ती है, हम इसको इस घर में नहीं रख सकती। रमीज़ भी वहाँ बेटा होता है, वो तो नहीं चाहता कि उम्मीद इस घर से जाए। आने वाले एपिसोड में आप ये भी देखने जा रहे हैं कि रमीज़ की माँ बार बार तमन्ना आपा को यही कहती है कि अपनी बेटी को यहाँ से ले जाओ, जिस पर वो कहती है कि मैं अपनी बेटी का घर बर्बाद नहीं होने दूंगी। तमन्ना आपा को अब अपनी गलती का एहसास हो चुका है कि उसने किस तरह पहले ज़ैनब का घर बर्बाद किया और अब उम्मीद का घर वो बर्बाद नहीं होना चाहती। दूसरी तरफ आप ये भी देखेंगे कि उम्मीद रमीज़ को कहती है कि आखिर मेरा कसूर क्या है, मैंने तो नहीं कहा था अपने अम्मी अब्बू को अलग करने का। ये बात सुनकर रमीज़ कहता है कि थोड़ा सदका दो, मैं अपनी माँ को समझा लूंगा, जिस पर उम्मीद कहती है कि रमीज़ तुम्हें मेरा साथ देना होगा। जी नाज़रीन, आपको क्या लगता है, क्या रमीज़ उम्मीद का साथ दे पाएगा? अपनी कीमती आरा से हमें कमेंट बॉक्स में आगाह करें और ड्रामों की मजीद अपडेट्स के लिए हमारा चैनल ड्रामा व्यूअर्स सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल उम्मीद हर पल यू का बहुत ही अच्छा ड्रामा है। आने वाले एपिसोड में आप देखने जा रहे हैं कि रमीज़ की माँ जब उम्मीद को घर से निकाल देती है तो तमन्ना आपा उम्मीद को लेकर घर वापस जाती है और रमीज़ की माँ से कहती है कि आप इस बच्ची के साथ ऐसा नहीं कर सकती, जिस पर तमन्ना आपा को रमीज़ की माँ कहती है कि आप लोग झूठ पर झूठ बोल सकते हैं, झूठ बोलकर इस लड़की की शादी मेरे बेटे से कर दी और अब तुम कह रहे हो कि इस लड़की को यहाँ रखकर क्या जबरदस्ती है, हम इसको इस घर में नहीं रख सकती। रमीज़ भी वहाँ बेटा
رہا ہوتا ہے وہ تو نہیں چاہتا کہ امید اس گھر سے جائے۔ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ یہ بھی دیکھنے جا رہے ہیں کہ رمیز کی ماں بار بار تمنا آپا کو یہی کہتی ہے کہ اپنی بیٹی کو یہاں سے لے جاؤ، جس پر وہ کہتی ہے کہ میں اپنی بیٹی کا گھر برباد نہیں ہونے دوں گی۔ تمنا آپا کو اب اپنی غلطی کا احساس ہو چکا ہے کہ اس نے کس طرح پہلے زینب کا گھر برباد کیا اور اب امید کا گھر وہ برباد نہیں ہونا چاہتی۔ دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ امید رمیز کو کہتی ہے کہ آخر میرا قصور کیا ہے، میں نے تو نہیں کہا تھا اپنے امی ابو کو الگ کرنے کا۔ یہ بات سن کر رمیز کہتا ہے کہ تھوڑا صدقہ دو، میں اپنی ماں کو سمجھا لوں گا، جس پر امید کہتی ہے کہ رمیز تمہیں میرا ساتھ دینا ہوگا۔ جی ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے، کیا رمیز امید کا ساتھ دے پائے گا؟ اپنی قیمتی آراء سے ہمیں کمنٹ باکس میں آگاہ کریں اور ڈراموں کی مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارا چینل ڈرامہ ویورز سبسکرائب کریں۔